वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का पाकिस्तान की जानिब से कतर की मुकम्मल हिमायत और यकजहती का इरादा। इसराइली हमला कतर की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की खुली खिलाफ वर्जी करार। दोहा में वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल-सानी की मुलाकात। दोनों रहनुमाओं का खित्ते की बदलती सूरत हाल के पेश नज़र करीबी राब्ते में रहने पर इत्तेफाक। मशरक़ वस्ता में इसराइली जारियत को फौरी तौर पर रोकने पर जोर। अमीर कतर ने वज़ीर-ए-आज़म की हंगामी अरब इस्लामी सरबराह इजलास में शिरकत और इजहार यकजहती पर शुक्रिया अदा किया। कतर पर इजरायली हमले की शदीद मज़म्मत करते हैं। इजरायली इश्तियाल अंगेजियों से वाज़ेह है कि वो हरगिज़ अमन नहीं चाहते। दुनिया को अब इजराइल का रास्ता रोकना होगा। गजा के अवाम इंतहाई मुश्किलात का शिकार हैं। वक्त आ गया है कि गजा में गैर मशरूत जंग बंदी यकीनी बनाई जाए। बतौर एटमी ताकत पाकिस्तान मुस्लिम उम्मा के साथ खड़ा है। हम किसी को अपनी खुद मुख्तारी और सालमियत की खिलाफ वर्जी की इजाज़त नहीं देंगे। भारत के साथ कश्मीर समेत तमाम मसाइल पर मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान ने वाज़ेह कर दिया है कि भारत की जानिब से पानी रोकने के अमल को ऐलान जंग तस्वुर किया जाएगा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का अल जज़ीरा को इंटरव्यू। वफाकी वज़ीर तिजारत जाम कमाल खान का पाक ईरान बिजनेस फोरम में मुश्तरका खुशहाली के नए बाब का ऐलान। बिजनेस फोरम में पाकिस्तान और ईरान का दो तरफा तिजारत बढ़ाने पर मुकम्मल इत्तिफाक। मंदूपेशीन और दीगर बॉर्डर मार्केट्स को फाल बनाने के मनसूबों का ऐलान। मुश्तरका इक़्तिसादी जोन्स के क़याम पर दोनों ममालिक का इत्तिफाक। ईरानी वज़ीर का $10 अरब तिजारती हदफ जल्द हासिल करने का आया था। हमारी दोस्ती तारीखी है, अब मईशत भी तारीख साज बनाएंगे। जाम कमाल खान। While Gaza bleeds, the heart-wrenching cries of its innocent women and children echo through these halls. Israel must be held accountable for its war crimes against humanity. Creation of an Arab Islamic task force to adopt effective measures to ward off Israeli expansionist designs. We reiterate the OIC's call to suspend Israel's membership of the United Nations. अक़वाम मुत्तहिदा में इजराइल की रुकनियत फौरी मुअत्तल की जाए। जंगी जराइम पर इजराइल को कटहरे में लाना होगा। इजरायली जारहाना अज़ाइम को रोकने के लिए फौरी अरब इस्लामी टास्क फोर्स तश्कील दी जाए। इजराइल ने जारियत के जरिए अमन की कोशिशों को शदीद धचका पहुंचाया। इस जारियत के बाद सवाल है कि इजराइल ने मुज़ाकरात का ढोंग क्यों रचाया। इजराइल ने हमारे बरादर मुल्क कतर की खुद मुख्तारी और सलामती की खिलाफ वर्जी की। पाकिस्तान कतर के साथ मुकम्मल यकजहती का इज़हार करता है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का दोहा में अरब इस्लामी मुल्कों के हंगामी सरबराह इजलास से दबंग खिताब। Above all, Excellencies, we must achieve a just, comprehensive and lasting two-state solution with creation of an independent state of Palestine with pre-1967 borders and Al-Quds Al-Sharif as its capital. गजा में इंसानियत सिसक रही है। गजा में आबादी को फौरी और हंगामी बुनियादों पर इमदाद की फराहमी का मुतालबा करते हैं। 1967 की सरहदों के मुताबिक आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत का क़याम चाहते हैं। इसराइल फौरी गैर मशरूत और मुस्तकिल जंग बंदी करे। इमदादी कारकुनों, तिब्बी टीम्स, सहाफ़ियों और अक़वाम मुत्तहिदा के अमले का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाए। हमने इज्तिमाई दानिश से इक़दाम न किए तो तारीख़ माफ़ नहीं करेगी। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की अपने खिताब पाकिस्तानियों के जज्बात की भरपूर तर्जुमानी। कतर पर इजरायली हमला बुज़दिलाना और गैर कानूनी है। इजरायली जारियत ने खित्ते में अमन के इम्कानात को सबोताश किया। अरब और मुस्लिम रहनुमाओं का इजराइल के साथ सिफारती और माशी ताल्लुकात पर नजरसानी का मुतालबा। गजा में जंग रोकने के लिए कतर, मिस्र, अमरीका की कोशिशों की हिमायत। सालसी के लिए कतर के तामीरी किरदार को सराहा। दोहा में अरब इस्लामी सरबराही हंगामी इजलास का एलामिया जारी। तमाम ममालिक से इजराइल को असलहे की फ्राहमी मुअत्तल करने की अपील। दोहा में अरब इस्लामी मुल्कों के हंगामी इजलास के मौके पर वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की आलमी रहनुमाओं से पुरतबाक मुलाकातें। वज़ीर-ए-आज़म से अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल-सानी, तुर्की के सदर रजब तय्यब एर्दोगान, ताजिक सदर इमाम अली रहमान, मिस्र के सदर अब्दुल फताह सीसी और मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहिम ने पुरजोश अंदाज में मुलाकात की। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के दरमियान खुशगवार जुमलों का तबादला।
فلسطین کے صدر محمود عباس سے باہمی احترام کے طور پر بغلگیر ہوئے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی دوحہ میں اہم ملاقات۔ اسرائیلی جارحیت کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ اسرائیلی جارحیت کی شدید مذمت۔ وزیر اعظم کی مسلم امہ کو متحد کرنے میں سعودی ولی عہد کی دانشمندانہ قیادت کی تعریف۔ اسرائیلی جارحیت مشرق وسطیٰ میں امن کی کوششوں کو سبوتاژ کرنے کی کوشش ہے۔ دوحہ اجلاس نے دنیا کو اہم پیغام دیا ہے۔ وزیر اعظم کی سعودی ولی عہد کو پاکستان کی ہر ممکن سفارتی حمایت کی یقین دہانی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کے دورہ ریاض کے منتظر ہیں سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان۔ ملاقات میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار بھی موجود۔ دوحہ میں ہنگامی عرب اسلامی سربراہی اجلاس کے موقع پر وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے مصر کے صدر عبد الفتاح السیسی کی ملاقات۔ وزیر اعظم کی قطر پر اسرائیلی جارحیت کی شدید مذمت۔ قطر کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کیا۔ دونوں رہنماؤں کا دو طرفہ تعلقات کے فروغ اور قریبی رابطوں پر اتفاق۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے اردن کے شاہ عبداللہ دوئم کی بھی ملاقات۔ قطر پر اسرائیلی جارحیت، بین الاقوامی قانون کی سنگین خلاف ورزی، مشرق وسطیٰ میں امن کی کوششوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش ہے۔ خطے میں امن و استحکام کے لیے قریبی مشاورت جاری رکھنے پر اتفاق۔ اسرائیل نے قطر کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے خلاف ورزی کی۔ قطر نے ثالث کے طور پر خطے میں امن کے لیے مخلصانہ کوششیں کی۔ اسرائیل نے مذاکراتی عمل کو سبوتاژ کیا۔ یرغمالیوں کی پرامن رہائی کے تمام اسرائیلی دعوے جھوٹے ہیں۔ گریٹر اسرائیل کا ایجنڈا عالمی امن کے لیے شدید خطرہ ہے۔ مشرق وسطیٰ میں امن کے لیے مسئلہ فلسطین حل کرنا ہوگا۔ پرامید ہوں کہ اجلاس میں صورتحال پر ٹھوس اقدامات کیے جائیں گے۔ امیر قطر شیخ تمیم بن حمد الثانی کا خطاب۔ اسرائیل کھلی دہشت گردی پر اترایا ہے۔ اسرائیلی جارحانہ اقدامات پر خاموش نہیں رہ سکتے۔ تاریخ جارحیت کے حامیوں کو بطور مجرم یاد رکھے گی۔ قطر کی سلامتی کو اپنی سلامتی سمجھتے ہیں۔ اسرائیلی جارحیت روکنے کے لیے عملی اقدامات کی ضرورت ہے۔ مشرق وسطیٰ مزید کسی جنگ کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ فلسطینیوں کی نسل کشی روکنا اور فوری امداد کی فراہمی ناگزیر ہے۔ 1967 کی سرحدوں کے مطابق فلسطینی ریاست کا قیام ہی امن کا راستہ ہے۔ ترکی، ایران، فلسطین، عراق، مصر، اردن، کویت، صومالیہ، مالدیپ اور تاجکستان سمیت متعدد سربراہوں کا اجلاس سے خطاب۔ حکومتی کاروبار دوست پالیسیز کے ثمرات۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں تیزی کا رجحان جاری۔ 100 انڈیکس میں 1000 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ۔ انڈیکس 1,56,431 تک پہنچ گیا۔ پاکستان کا کرپٹو کرنسی میں ابھرتا ہوا عالمی مقام۔ بھارتی ماہرین بھی معترف۔ بلال بن ثاقب نے ہانگ کانگ میں حالیہ بٹ کوائن ایشیا کانفرنس میں پاکستان کی نمائندگی کی۔ پاکستان ورچوئل ایسیٹس ریگولیٹری اتھارٹی قیام کے بعد جنوبی ایشیا کا پہلا آزاد کرپٹو ریگولیٹری ادارہ بن گیا۔ پاکستان کرپٹو کرنسی کے ذریعے عالمی سطح پر نئی شناخت بنا رہا ہے۔ بھارتی کرپٹو انفلوئنسر بٹ کوائن والا کی جانب سے بلال بن ثاقب کی قیادت کی پذیرائی۔ ہمیں بھارت میں بھی بلال بن ثاقب جیسے رہنماؤں کی ضرورت ہے۔ بٹ کوائن والا۔ وزیر اعظم کی خصوصی ہدایت پر این ڈی ایم اے کا سیلاب متاثرہ علاقوں میں امدادی آپریشن۔ این ڈی ایم اے کی پی ڈی ایم اے پنجاب کو مظفر گڑھ کے سیلاب متاثرین کے لیے مزید 5000 خیموں کی فراہمی۔ سکر سے 8 ٹرکوں کے ذریعے 1100 خیمے مظفر گڑھ کے لیے روانہ۔ ابھی تک پنجاب کو فراہم کیے گئے 2215 ٹن امدادی سامان میں کمبل، خیمے، مچھردانیاں، پانی کے فلٹریشن پلانٹ، رضائیاں، فولڈنگ بیڈ، پانی کے کین سمیت 17 کشتیاں شامل ہیں۔ این ڈی ایم اے تمام متعلقہ سول اور عسکری اداروں کے ساتھ مکمل رابطے میں ہے۔ مونسون بارشوں کا 11واں سپیل آج سے شروع ہوگا۔ آج سے 19 ستمبر تک بیشتر اضلاع میں شدید بارشوں کی پیشگوئی۔ راولپنڈی، مری، گلیات، اٹک، چکوال، جہلم، گجرانوالہ، لاہور، گجرات اور سیالکوٹ میں بارشیں متوقع۔ ناروال، حافظ آباد، منڈی بہاؤدین، اکاڑہ، ساہیوال، قصور، جھنگ، سرگودا اور میاں والی میں بارشوں کا امکان۔
18 اور 19 ستمبر کے دوران راولپنڈی مری گلیات کے ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ۔ بلوچستان میں ضلع کیچ کے علاقے شیر بانڈے میں دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کے لیے جانے والی سیکیورٹی فورسز کی گاڑی کے قریب بارودی مواد پھٹ گیا۔ کیپٹن سمیت دھرتی کے 5 سپوت شہید۔ جوابی کارروائی کے دوران بھارتی پراکسی فتنت الہندوستان کے 5 دہشت گرد جہنم واصل۔ علاقے کو دہشت گردوں سے پاک کرنے کے لیے آپریشن جاری۔ فوج اور مسلح افواج ملک سے بھارتی حمایت یافتہ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم۔ اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل کا ہنگامی اجلاس آج جنیوا میں ہو رہا ہے۔ اجلاس میں قطر پر اسرائیلی حملے کے بعد کی صورتحال پر غور کیا جائے گا۔ اجلاس پاکستان اور کویت کی درخواست پر طلب کیا گیا ہے۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی دہشت گردی جاری۔ صحافی سمیت مزید 57 فلسطینی شہید، متعدد زخمی۔ صہیونی فوج کی بمباری سے متعدد عمارتیں تباہ۔ بھوک سے مزید 3 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ غذائی قلت سے اموات 425 ہو گئیں۔ اکتوبر 2023 سے جاری صہیونی بربریت میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 65,000 سے بھی تجاوز کر گئی۔ قطر ہمارا اتحادی ملک ہے۔ اسرائیل قطر پر دوبارہ حملہ نہیں کرے گا۔ حماس شرغمالیوں کو انسانی ڈھال کے طور پر استعمال نہ کرے۔ اس اقدام کے سنگین نتائج ہوں گے۔ کارٹلز امریکی خارجہ پالیسی، قومی سلامتی اور مفادات کے لیے بڑا خطرہ ہیں۔ بے امنی کے شکار شہروں میں نیشنل گارڈز مرحلہ وار تعینات کیے جائیں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی وائٹ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو۔ مودی سرکار کا ہندوتوا ایجنڈا بے نقاب۔ اقلیتوں کو سیاسی و سماجی دھارے سے نکالنے کی سازش۔ مذہبی رہنماؤں کے ذریعے نفرت کا پرچار۔ ہندو راشٹر کی جانب تیز رفتار پیش قدمی۔ بھارتی مسلمان ریاستی دہشت گردی کا شکار۔ مودی سرکار کی سرپرستی میں ہندوتوا ایجنڈے کے تحت نفرت اور انتشار کی منظم کوششیں۔ ریاستی ادارے عوام کے جان و مال کے تحفظ کی بجائے نفرت انگیز بیانیے کو تقویت دے رہے ہیں۔ مودی سرکار کا دوہرا معیار بے نقاب۔ کرکٹ سیاسی ہتھیار، فنکاروں پر غداری کے فتوے، فلم پر پابندی مگر پاک بھارت میچ لائیو کھیلا گیا۔ امت شاہ کا بیٹا پروڈیوسر نقصان سے محفوظ۔ بی جے پی کا ایجنڈا اقلیتیں مسلسل نشانے پر۔ مذموم سیاسی مقاصد کے لیے جنگی جنون میں مبتلا مودی اپنی مرضی سے غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹنے لگا۔ غداری کا کہہ کر فلم ریلیز نہیں ہونے دیتے پر میچ ہو جاتا ہے۔ بھگونت سنگھ مان۔ T20 ایشیا کپ نواں میچ آج افغانستان اور بنگلہ دیش کی ٹیمیں شام 7:30 بجے ابوظہبی میں مد مقابل ہوں گی۔ ٹورنامنٹ کے 7ویں میچ میں متحدہ عرب امارات نے عمان کو 42 رن سے ہرا دیا۔ 8ویں میچ میں سری لنکا نے ہانگ کانگ کو 4 وکٹوں سے شکست دی۔ ایشیا کپ کے مقابلے دیکھیے PTV اسپورٹس HD پر براہ راست۔ ایشین فٹ بال چیمپئن شپ لیگ ایلیٹ ٹائٹل کی دوڑ کا آغاز۔ گروپ بی سے دفاعی چیمپئن سعودی کلب الاہلی کی ازبکستان کی ٹیم نصف کو 2 کے مقابلے میں 4 گول سے شکست۔ انزو میلوٹ نے الاہلی کے لیے 2 گول کیے۔ متحدہ عرب امارات کے کلب الوحدہ نے سعودی کلب الاتحاد کو 1 کے مقابلے میں 2 گول سے ہرا دیا۔ ٹوکیو جاپان میں ورلڈ ایتھلیٹکس چیمپئن شپ۔ سویڈن کے ارمانڈو ڈوپلاس نے 30ویں مرتبہ پول والٹ چیمپئن شپ جیت لی۔ ڈوپلاس نے 34ویں مرتبہ والٹ ورلڈ ریکارڈ بھی توڑ ڈالا۔ مردوں کی میراتھن میں تنزانیہ کے الفونسے فیلیکس نے گولڈ میڈل اپنے نام کیا۔ خواتین 100 میٹر رکاوٹوں والی دوڑ میں سوئس ایتھلیٹ ڈیٹا جی کمبوجی نے پہلی پوزیشن حاصل کی۔ موٹر سائیکلنگ روڈ ریسنگ۔ سان میرینو گراں پری کے بعد ریسرز کی میسانو سرکٹ پر ٹیسٹ ڈرائیو۔ ہسپانوی موٹر سائیکل سوار پیڈرو اکوسٹا سب سے برق رفتار رہے۔
سان میرینو گران پری کے فاتح اسپین ہی کے مارک مارکیز کے بھائی ایلیکس مارکیز دوسرے اور اٹلی کے مارکو بیزیچی تیسرے نمبر پر ہے۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ خبرنامے کے ساتھ میں ہوں رضوان علی احمد۔ میں ہوں عظما چوہدری۔ کھیلوں کی خبروں میں ہوں آپ کے ساتھ محمد انیس، اور موسم کی خبروں کے لیے میں آپ کا ساتھ دوں گا قاسم علی۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی تفصیل ایک بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ درست ہر وقت بر وقت۔ آئی ٹی کے حوالے سے دیکھیں، اسپورٹس کے حوالے سے دیکھیں، ایجوکیشن کے حوالے سے دیکھیں، یا انجینئرنگ میں، ٹیکنالوجی میں، کسی میں دیکھیں تو یہاں پہ اس طرح کا ڈسپلن، اس طرح کی چیزیں نہیں ہیں جس طرح یوتھ کو سپورٹ کرنی چاہیے، اس طرح نہیں ہو رہی۔ لیکن اس کے باوجود ہماری یوتھ اپنے ملک کا نام جو ہے وہ روشن کرتی ہے، اس پرچم کو پوری دنیا میں بلند کرتی ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ حکومت کے ساتھ ساتھ پرائیویٹ این جی اوز، پرائیویٹ وسائل والے لوگ جنہیں اللہ نے وسائل دیے ہوئے ہیں، اس میں سے وہ اپنی یوتھ کا، اپنے کمزوروں کا حصہ نکالیں، اور اپنے ان بچوں اور بچیوں کو کہ جو بہت کچھ کر سکتے ہیں، لیکن میں نے خود یہاں بیٹھے ہوئے دیکھا کہ بڑے ٹیلنٹڈ ہمارے بچے اور بچیاں جو تعلیم کے میدان میں جو ہے وہ بہت آگے تک جا سکتے ہیں، لیکن وسائل کی کمی کی وجہ سے، فیسز کی کمی کی وجہ سے وہ آگے نہیں بڑھ سکتے۔ تو میں گزارش کروں گا، اور میں یہ بالکل اپنے تمام وہ لوگ کہ جن کو اللہ نے وہ وسائل دیے ہوئے ہیں ان سے یہ کہوں گا کہ وہ اپنے آس پاس نظر دوڑائیں، اور جہاں پہ بھی کسی کو ضرورت ہو خاموشی سے ان کی سپورٹ کریں۔ اور یہاں پہ میں آپ کی وساطت سے اپنے بیٹے اور بیٹیوں کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ جس کے پاس بھی اگر وسائل نہ ہوں اور وہ تعلیم حاصل کرنا چاہتی ہوں یا چاہتے ہوں، اور اللہ نے انہیں وہ ٹیلنٹ، وہ سوچ دی ہو، تو وہ کھلے دل کے ساتھ میرے پاس تشریف لائیں۔ مجھے جہاں سے بھی کرنا پڑا انشاءاللہ آپ کی پڑھائی کے لیے میں پوری انشاءاللہ کروں گا۔ یہاں پہ بھی بہت اچھے لوگ ہیں، فرینڈز آف گورنر ڈھیر سارے ہیں، ہم جس سے گزارش کرتے ہیں وہ ہماری مدد کرتا ہے، کمزور لوگوں کے لیے ہمارے ساتھ کھڑا ہوتا ہے۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ میں انشاءاللہ اپنی یوتھ کو پوری طرح پروموٹ کرنا چاہتا ہوں، ان کو سپورٹ کرنا چاہتا ہوں، ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہتا ہوں، اور اگر کسی نے بھی کچھ نہ کیا تو آپ یقین کریں میں اپنی زمین بیچ کے بھی اپنے بچوں کو پڑھائی میں کمی نہیں رہنے دوں گا انشاءاللہ۔ اور کیونکہ یہ موقع اللہ نے دیا ہے، اس میں خدمت کرنی ہے اپنے پنجاب کی، اپنے پاکستان کی، اپنے بچوں کو اس وجہ سے ہم نے جو ہے وہ ڈسہارڈ نہیں کرنا کہ آپ کے پاس وسائل نہیں ہیں۔ اور میں نے دیکھا ہے بڑے بڑے غریب بچے اور بچیاں وہ بورڈز میں ٹاپ کرتے ہیں، وہ اسکالرشپس پہ جو ہے وہ آگے تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ تو انشاءاللہ گورنر ہاؤس کی پوری سپورٹ آپ کے ساتھ رہے گی۔ جیسے ہمیں جب یہ این ایس ڈی پی کی طرف سے کہا گیا تو مجھے بڑی خوشی ہوئی، میں نے ان کو ویلکم کیا، اور اب اس فنکشن میں بھی آ کے مجھے بڑی خوشی ہوئی، اور میں امید کرتا ہوں کہ اسی جوش، اسی جذبے کے ساتھ آپ اپنی ہمت جاری رکھیں گے، اور جہاں پہ بھی آپ کو گورنر آفس کی سپورٹ کی ضرورت ہوگی ہم انشاءاللہ آؤٹ آف دا وے آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، تاکہ ہم اپنے معاشرے میں اپنا بہتر اور مثبت کردار جو ہے وہ ادا کر سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ موجودہ صورتحال میں پنجاب پہ ایک بہت بڑی آفت پہلے کے پی میں آئی، ابھی پنجاب پہ کلائمیٹ چینج کے حوالے سے بہت مشکل صورتحال ہے۔ اس کلائمیٹ چینج میں پاکستان کا حصہ کچھ زیادہ بڑا نہیں ہے، لیکن کلائمیٹ چینج سے متاثر پاکستان بہت زیادہ ہے، اور آپ دیکھیں تو ہر 3-4 سال بعد فلڈ، زلزلے، مشکلات یہاں پہ آتی ہیں، اور ایک ہم مشکل صورتحال سے کوئی جب ہماری سمت کچھ بہتر ہوتی ہے ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ اگلے 2-3-4 سالوں میں ہم اکانومی میں بہتر ہوں گے، تو اللہ کی طرف سے ایسی ایک مشکل آ جاتی ہے جو اربوں روپے جو ہے اس پہ لگ جاتے ہیں، اور روپاؤں کی کوئی اتنی
वैल्यू नहीं है, उन लोगों की ज़्यादा वैल्यू है कि जो एक गरीब आदमी, छोटा किसान, कमज़ोर बंदा जब उस मुश्किल में फंस जाता है तो उसके लिए फिर उससे निकलना बड़ा मुश्किल हो जाता है। पंजाब में बहुत बड़ा सैलाब आया हुआ है, सिर्फ ये बातें करने का टाइम नहीं है, ये अमल करने का टाइम है। और अगर हम सिर्फ ये कहें कि पंजाब गवर्नमेंट करेगी, वफाकी गवर्नमेंट करेगी, यकीन करें मैंने बहुत सारे ज़िले जो है वो विज़िट किए हैं, ये सिर्फ गवर्नमेंट से नहीं होगा। गवर्नमेंट लगी हुई है, अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं, गवर्नर ऑफिस के थ्रू काम कर रहे हैं, हम पंजाब रेड क्रिसेंट कर रहा है, 1122 कर रहा है, सारा कुछ हो रहा है। लेकिन इसके बावजूद हम अपने लोगों को उस मुश्किल से तब निकाल सकेंगे जब हम सारे बहसीयत कौम उनके साथ खड़े होंगे और टाइम निकाल के उन इलाकों में जाएंगे, उनको उन मुश्किल सूरत हाल में दिलासा देंगे और जो कुछ हम कर सकते हैं, जितना भी कर सकते हैं, थोड़ा या ज़्यादा, उसमें अपना हिस्सा शामिल करेंगे, क्योंकि इस चीज़ की ज़रूरत है। सैलाब आया, मैं अपने लोगों से भी ये कहता हूँ कि शायद यहाँ एसी पे खड़े होकर मैं बात कर रहा हूँ तो मुझे शायद वो एहसास ना हो कि अगर मैं अपने आप को ये सोचूं कि किसी भी दूर दराज के देहात में मेरे 2 एकड़ ज़मीन हो और मैंने वहाँ पे 2 कमरों का कच्चा मकान और अपने मवेशी वहाँ पे रखे हुए हों और मेरा कुल सरमाया वही मवेशी हो और वही 2 कमरों का घर हो और वो पानी में डूब जाए और सारा कुछ चले जाए, ज़मीन मेरी जो है वो पानी में डूब जाए, मेरे वो 2 कमरे डूब जाएं, तो आप खुद सोचें कि उसके बाद फिर मेरे पास क्या बचेगा। और मैं गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर नेशनल स्किल्स डेवलपमेंट प्रोग्राम की तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि नौजवान मुल्क का नाम रोशन कर रहे हैं, हमारे नौजवानों में बेपनाह सलाहियतें हैं। उन्होंने कहा कि नौजवान मुल्क का नाम रोशन करें, नौजवानों का किरदार बढ़ाने के लिए तमाम तर वसाइल फराहम करेंगे। बुलेटिन का आगाज करते हुए अहम खबर आपको देते हैं कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अरब इस्लामी सरबराह हंगामी इजलास के मौके पर अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद असानी से मुलाकात की। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा सेनेटर मोहम्मद इसाक डार और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सईद से मुनीर भी मुलाकात में मौजूद थे। मुलाकात के दौरान वज़ीर आज़म ने 9 सितंबर को दोहा के रिहायशी इलाके पर इसराइली हमले की शदीद मज़म्मत की, जिसके नतीजे में कीमती जानों का ज़िया हुआ और कई अफराद ज़ख्मी हुए। वज़ीर आज़म ने कतर के साथ पाकिस्तान की मुकम्मल हिमायत और यकजहती का अयादा करते हुए कहा कि इसराइल का ये हमला कतर की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की खुली खिलाफ वर्जी और बैन अल-अक़वामी कवानीन की संगीन खिलाफ वर्जी है। गुज़िश्ता हफ्ते दोहा के दौरे के दौरान अमीर कतर से होने वाली मुलाकात का हवाला देते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान और कतर के बरादराना ताल्लुकात तारीखी, देरीना और मजबूत बुनियादों पर कायम हैं और आने वाले दिनों में मज़ीद मुस्तहकम हो रहे हैं। वज़ीर आज़म ने जोर दिया कि मशरिक़ वस्ता में इसराइली जारहियत को फौरी तौर पर रोका जाना चाहिए। उन्होंने मुस्लिम उम्मा के इत्तेहाद को इसराइली इश्तियाल अंगेजियों के तनाजुर में निहायत अहम करार दिया। वज़ीर आज़म ने दोहा में हंगामी अरब इस्लामी सरबराह इजलास बुलाने के कतर के फैसले को सराहा। वज़ीर आज़म ने मज़ीद कहा कि कतर की दरख्वास्त पर पाकिस्तान ने मशरिक़ वस्ता की बिगड़ती सूरत हाल पर गौर के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास बुलाने की दरख्वास्त दी है। अमीर कतर ने वज़ीर आज़म के अरब इस्लामी सरबराही इजलास में शिरकत और इजहार यकजहती के लिए गुज़िश्ता हफ्ते दोहा का दौरा करने पर उनका शुक्रिया अदा किया। दोनों रहनुमाओं ने खित्ते की बदलती सूरत हाल के पेश नज़र करीबी राब्ते में रहने पर भी इत्तेफाक किया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने इंसानियत के खिलाफ जंगी जराइम पर इसराइल को कटहरे में लाने का मुतालबा करते हुए कहा है कि सेहूनी रियासत की अक़वाम मुत्तहिदा की रुकनियत मुअत्तल करने के हामी हैं। वज़ीर आज़म ने आज़ाद और खुद मुख्तार फ़लस्तीनी रियासत के लिए पाकिस्तान की हिमायत का अदा करते हुए गजा में फौरी, गैर मशरूत और मुस्तकिल जंग बंदी का मुतालबा किया। इसी हवाले से रिपोर्ट आपको दिखाएंगे मोहम्मद मज़हर अब्बास की। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने दोहा में होने वाले अरब इस्लामी हंगामी सरबराह इजलास में पाकिस्तान का 2 टोक और असूली मौक़िफ़ भरपूर अंदाज में पेश किया। उन्होंने दोहा पर इसराइली हमले की शदीद अल्फाज में मुज़म्मत करते हुए कतर की क़यादत और अवाम के साथ यकजहती का इजहार किया। वज़ीर आज़म ने कहा कि इसराइली जारहियत का मकसद अमन की कोशिशों को सबूताज करना था। सवाल है कि इन मज़मूम मकासद के साथ मुज़ाकराती अमल का ढोंग क्यों रचाया गया। Pakistan strongly condemns Israel's reckless and provocative attack on Doha. This was a flagrant violation of the sovereignty and territorial integrity of the state of Qatar. We express our all-out support and solidarity with our Qatari brothers and sisters. वज़ीर आज़म ने इसराइली दहशतगर्दी के शिकार निहत्ते फ़लस्तीनियों का मुकदमा पेश करते हुए कहा कि ये बर्बरियत तमाम हदें पार कर चुकी है। इसराइल के जारहाना अज़ाइम रोकने के लिए टास्क फोर्स तश्कील दी जाए।
انہوں نے کہا کہ ہم نے اجتماعی دانش سے اقدامات نہ کیے تو آنے والی نسلیں ہمیں معاف نہیں کریں گی۔ Pakistan reiterates the following urgent and essential steps. Israel must be held accountable for its war crimes against humanity. Creation of an Arab Islamic task force to adopt effective measures to ward off Israeli expansionist designs. We reiterate the OIC's call to suspend Israel's membership of the United Nations. Fourth, member states should actively consider implementing other appropriate measures against Israel. The UN Security Council must urgently demand from Israel under Chapter 7 of the UN Charter an immediate, unconditional and permanent ceasefire, release of hostages and exchange of Palestinian prisoners. Sixth, guaranteed, sustained and secure humanitarian access to all civilians in need and the protection of aid workers, medical teams, journalists and UN personnel. Above all, Excellencies, we must achieve a just, comprehensive and lasting two-state solution with creation of an independent state of Palestine with pre-1967 borders and Al-Quds Al-Sharif as its capital. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے دو ریاستی حل کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے غزہ میں فوری طور پر غیر مشروط جنگ بندی کی ضرورت پر زور دیا۔ We have all condemned Israel's aggression. Let history record this great moment when we, the leaders of the Arab Islamic world, have chosen unity, dignity and courage over silence and inaction. Otherwise, my brothers and sisters, may I submit in all humility, posterity will never forgive us. وزیر اعظم نے عرب اسلامی سربراہ ہنگامی اجلاس کے لیے امیر قطر شیخ تمیم بن حمد الثانی کے اہم کردار کو سراہتے ہوئے پاکستان کے مکمل تعاون کا یقین دلایا۔ محمد مظہر عباس، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ دوحہ میں عرب اسلامی سربراہ ہنگامی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے عالمی رہنماؤں نے قطر کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل کے توسیع پسندانہ عزائم عالمی امن کے لیے شدید خطرہ ہیں۔ مشرق وسطی میں پائیدار امن اور استحکام کے لیے آزاد اور خود مختار فلسطینی ریاست کا قیام ناگزیر ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں عمر فاروق۔ قطر کی میزبانی میں ہونے والے عرب اسلامی سربراہ ہنگامی اجلاس میں مسلمان ملکوں کی قیادت کی شرکت اس عزم کی عکاس تھی کہ اسرائیل کی دہشت گردی روکنے کے لیے اجتماعی دانش بروکار لانا وقت کی ضرورت ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف، سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان، ترک صدر رجب طیب ایردوان، اردن کے شاہ عبداللہ دوئم، مصر کے صدر عبد الفتاح السیسی، ایران کے صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان، کویت کے ولی عہد شیخ صبا الخالد الاحمد المبارک، ملیشیا کے وزیر اعظم انور ابراہیم، تاجک صدر امام علی رحمان، عراقی وزیر اعظم محمد شیع السودانی اور فلسطینی صدر محمود عباس سمیت 50 سے زیادہ ملکوں کی قیادت اس اہم اجلاس میں شریک تھی۔ امیر قطر شیخ تمیم بن حمد الثانی نے سربراہ اجلاس میں شریک رہنماؤں کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے بطور ثالث خطے میں امن کے لیے مخلصانہ کوششیں کی ہیں۔ اسرائیل نے مذاکراتی عمل سبوتاژ کرتے ہوئے دوحہ پر حملہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ گریٹر اسرائیل کا ایجنڈا عالمی امن کے لیے شدید خطرہ ہے۔ صہیونی حکومت انسانیت کے خلاف جرائم کی مرتکب ہوئی ہے۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان نے مسلمان ملکوں کی طرف سے قطر کے ساتھ اظہار یکجہتی کو قابل ستائش قرار دیتے ہوئے کہا کہ اسرائیل کو کھلی جارحیت کی رعایت نہیں دی جا سکتی۔ مسلمان ملکوں کو اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کرتے ہوئے آگے بڑھنا ہے۔ ترک صدر نے تجویز دی کہ OIC فریم ورک کے تحت اسرائیل کو عالمی عدالت انصاف میں لانے کے لیے مشترکہ حکمت عملی وضع کی جائے۔ اردن کے شاہ عبداللہ دوئم نے کہا کہ قطر کی سلامتی کو اپنی سلامتی سمجھتے ہیں۔ اسرائیل کی بربریت روکنے کے لیے اجتماعی دانش بروکار لاتے ہوئے اقدامات کرنا ہوں گے۔ مصر کے صدر عبد الفتاح السیسی نے کہا کہ اسرائیل نے تمام ریڈ لائنز پار کر لی ہیں۔ فلسطین میں انسانیت سسک رہی ہے۔ جنگی جرائم پر اسرائیل کو کوئی استثناء نہیں دیا جا سکتا۔ ایران کے صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان اور عراق کے وزیر اعظم محمد شیع السودانی نے کہا کہ اسرائیل کی جانب سے بین الاقوامی قوانین کی سرین خلاف ورزی پر عالمی برادری کی معنی خیز خاموشی افسوسناک ہے۔ دوہرا معیار ترک کرنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ صہیونی حکومت کے اقدامات ہماری اجتماعی سلامتی کے لیے خطرہ ہیں۔ فلسطین کے صدر محمود عباس
نے غزہ میں نسل کشی روکنے اور فوری امداد کی فراہمی کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ 1967 سے پہلے کی سرحدوں کے مطابق فلسطینی ریاست کا قیام ہی امن کا واحد راستہ ہے۔ کویت کے ولی عہد شیخ صبا الخالد الحمد المبارک، تاجکستان کے صدر امام علی رحمان، مالدیپ کے صدر محمد معیزو، لبنان، جبوتی، موریتانیہ، صومالیہ اور دوسرے ملکوں کے رہنماؤں نے کہا کہ غزہ میں 2 سال سے جاری بربریت عالمی برادری کے ضمیر پر سوالیہ نشان ہے۔ اسرائیل کے ہاتھوں خطے کے ملکوں کی خود مختاری اور علاقائی سلامتی کی خلاف ورزیاں قابل مذمت ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تشدد کی بجائے بات چیت سے مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ اسرائیل کو ریاستی دہشت گردی اور جنگی جرائم پر کٹہرے میں لانا ہوگا۔ عالمی رہنماؤں نے غزہ میں انسانیت سوز مظالم اور بھوک کو بطور ہتھیار استعمال کرنے کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا کہ نہتے فلسطینیوں پر ان کی اپنی زمین تنگ کر دی گئی ہے۔ انہوں نے بلا تعطل اور فوری امداد کی فراہمی کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ عالمی برادری فوری جنگ بندی کے لیے اقدامات کرے۔ عمر فاروق، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ عرب اسلامی ہنگامی سربراہ اجلاس کا اعلامیہ جاری کر دیا ہے۔ اعلامیے میں قطر پر اسرائیلی حملے کی شدید الفاظ میں مذمت کی گئی ہے۔ حملے کو بزدلانہ اور غیر قانونی عمل قرار دیتے ہوئے اسرائیلی جارحیت کو خطے میں امن کے امکانات کو تباہ کرنے کے مترادف قرار دیا گیا ہے۔ اجلاس سے پوری دنیا میں پیغام گیا ہے کہ قطر کی سالمیت مقدم ہے۔ اعلامیے میں موقف اختیار کیا گیا کہ اسرائیلی جارحیت کو مسترد کرتے ہیں اور قطر کو دوبارہ نشانہ بنانے کی اسرائیلی دھمکیوں کو مکمل طور پر رد کرتے ہیں۔ اجلاس میں شرکاء نے قطر کے ساتھ مکمل اظہار یکجہتی اور جوابی اقدامات کی حمایت کے عزم کا اعادہ کیا۔ اعلامیے میں تمام ممالک سے اسرائیل کو اسلحے کی فراہمی معطل کرنے کی اپیل کی گئی اور عرب اور مسلم رہنماؤں نے اسرائیل کے ساتھ سفارتی و معاشی تعلقات پر نظر ثانی کرنے کا مطالبہ بھی کیا۔ اجلاس کے شرکاء نے ثالثی میں قطر کے تعمیری کردار سمیت غزہ میں جنگ روکنے کے لیے قطر، مصر، امریکہ کی کوششوں کی حمایت کو سراہا۔ اعلامیے میں یہ بھی موقف اختیار کیا گیا کہ فلسطین پر اسرائیلی قبضہ 1967 کی سرحدوں کے مطابق ختم ہونا چاہیے۔ دوحہ میں عرب اسلامی ہنگامی سربراہ اجلاس کے موقع پر وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور سعودی عرب کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز کے درمیان ملاقات ہوئی، جس میں 2 طرفہ تعلقات اور قطر پر اسرائیلی جارحیت کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا۔ نائب وزیر اعظم سینیٹر محمد اسحاق ڈار اور آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر بھی ملاقات میں موجود تھے۔ وزیر اعظم نے اسرائیلی اقدامات کی شدید مذمت کرتے ہوئے انہیں مشرق وسطیٰ میں امن کی کوششوں کو سبوتاژ کرنے کی دانستہ سازش قرار دیا۔ انہوں نے اس نازک وقت میں مسلم امہ کے اتحاد کے لیے شہزادہ محمد بن سلمان کی جرأت مندانہ اور دانش مندانہ قیادت کو سراہتے ہوئے تمام عالمی فورمز پر پاکستان کی مکمل حمایت کا یقین دلایا۔ محمد شہباز شریف نے کہا کہ دوحہ میں ہنگامی عرب اسلامی سربراہ اجلاس کا انعقاد یہ واضح پیغام ہے کہ علاقائی امن و سلامتی کے لیے خطرہ بننے والے اسرائیل کے غیر قانونی اور جارحانہ اقدامات کے خلاف دنیا بھر کے مسلمان یک زبان ہیں۔ وزیر اعظم نے پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان تاریخی برادرانہ تعلقات مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کرتے ہوئے ہر مشکل وقت میں پاکستان کی حمایت پر سعودی ولی عہد کا شکریہ ادا کیا۔ ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے کہا کہ وہ رواں ہفتے کے آخر میں وزیر اعظم پاکستان کے ریاض کے دورے کے منتظر ہیں۔ یہ دورہ 2 طرفہ تعلقات کے ساتھ علاقائی اور عالمی صورتحال پر جامع تبادلہ خیال کا اہم موقع فراہم کرے گا۔ وزیر اعظم نے خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز آل سعود کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے قطر کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے پاکستان کے فعال سفارتی کوششوں کی تعریف کی۔ عرب اسلامی سربراہ اجلاس کے موقع پر وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور مصر کے صدر عبدالفتاح السیسی کی دوحہ میں ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں 2 طرفہ تعلقات کو وسعت دینے پر بات چیت ہوئی۔ اس موقع پر نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ محمد اسحاق ڈار، چیف آف آرمی اسٹاف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر بھی موجود تھے۔ وزیر اعظم نے 9 ستمبر کو قطر کے خلاف اسرائیلی جارحیت کی سخت ترین الفاظ میں مذمت کی۔ دونوں رہنماؤں نے قطر کے ساتھ اپنی مکمل یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے اسرائیل کی جانب سے قطر کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی خلاف ورزی کو غیر ذمہ دارانہ اور عالمی قوانین کی صریحاً خلاف ورزی قرار دیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ عرب اسلامی سربراہ اجلاس مسلم دنیا کے اتحاد کا مظہر ہے۔ اس کا مقصد اسرائیل کو اس کے جارحانہ رویے پر جواب دہ بنانا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان مصر کے ساتھ 2 طرفہ تعلقات کو فروغ دینے کا خواہاں ہے۔ دونوں رہنماؤں نے علاقائی صورتحال کے تناظر میں قریبی رابطہ رکھنے پر اتفاق کیا۔ دوحہ میں عرب اسلامی ہنگامی سربراہ اجلاس کے موقع پر وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور اردن کے شاہ عبداللہ دوم ابن الحسین کی ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں 2 طرفہ امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ محمد اسحاق ڈار، چیف آف آرمی اسٹاف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر بھی موجود تھے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے قطر کے خلاف حالیہ جارحیت کی شدید مذمت کرتے ہوئے اسے بین الاقوامی قانون کی سنگین خلاف ورزی قرار دیا۔
وزیر اعظم نے کہا کہ یہ مشرق وسطی میں امن کی کوششوں کو سبوتاژ کرنے کی سازش ہے۔ وزیر اعظم نے فلسطینی مسئلے پر شاہ عبداللہ دوم کی جرأت مندانہ قیادت کو سراہا۔ دونوں رہنماؤں نے اسرائیل کی جارحانہ کارروائیوں کے مقابلے میں مسلم اتحاد کی ضرورت پر زور دیا۔ قطر کے دارالحکومت دوحہ میں عرب اسلامی ممالک کے ہنگامی اجلاس کے موقع پر وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور عالمی رہنماؤں کے درمیان خوشگوار اور پرتپاک ملاقات ہوئی۔ وزیر اعظم کی ترکی کے صدر رجب طیب ایردوان، سعودی عرب کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز آل سعود، فلسطین کے صدر محمود عباس، امیر قطر شیخ تمیم بن حمد الثانی، تاجکستان اور مصر کے صدور سے خوشگوار ملاقات ہوئی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف فلسطین کے صدر محمود عباس سے باہمی احترام کے ناطے بغل گیر ہوئے۔ ہنگامی سربراہی اجلاس اسرائیل کے قطر پر حملے کی مذمت اور خطے پر اثرات پر تفصیلی تبادلہ خیال کے لیے طلب کیا گیا۔ اجلاس میں 50 سے زائد رکن ممالک کے سربراہان شریک ہیں۔ وفاقی وزیر تجارت جام کمال خان نے تہران میں منعقدہ پاک ایران بزنس فورم 2025 سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان اور ایران کے تعلقات مشترکہ خوشحالی کے نئے باب میں داخل ہو رہے ہیں۔ انہوں نے باہمی تجارت کو فروغ دینے، بارڈر مارکیٹس کے فعال کرنے، کسٹمز میں رکاوٹوں کے خاتمے اور توانائی اور معدنیات میں سرمایہ کاری جیسے اقدامات کا اعلان کیا۔ انہوں نے ایرانی کمپنیز کو نومبر میں پاکستان میں ہونے والی ایگریکلچر ایکسپو میں شرکت کی دعوت دی اور بتایا کہ مشترکہ اقتصادی کمیشن کا اگلا اجلاس پاکستان میں ہوگا۔ ایرانی وزیر فرزانہ صادق نے حالیہ سیلاب پر افسوس کا اظہار کیا اور کہا کہ گزشتہ سال باہمی تجارت $3.1 ارب سے تجاوز کر گئی، جسے $10 ارب تک بڑھانے کی کوششیں جاری ہیں۔ وزیر مملکت قانون و انصاف بیرسٹر عقیل ملک نے کہا ہے کہ ثالثی اور مصالحت وہ راستہ ہے جس پر چل کر فریقین اپنے تنازعات کا حل تلاش کر سکتے ہیں۔ کامسٹیک اسلام آباد میں سرکاری اور نجی تنازعات میں قانونی حل کے لیے مصالحت کے کردار پر تجویز کردہ تربیتی کورس کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے بیرسٹر عقیل ملک نے کہا کہ پیشہ ورانہ تربیت کا عملی زندگی میں اہم کردار ہوتا ہے۔ انہوں نے سول و قانونی انتظامی افسران اور مصالحتی کونسل میں شامل افراد پر زور دیا کہ وہ اپنی تربیت کے ساتھ ان تنازعات کو نپٹانے میں کردار ادا کریں۔ وزیر مملکت عدالتی اور کاروباری معاملات میں مصالحت کو فروغ دے کر عدالتوں میں مقدمات کے بوجھ میں کمی لانے پر بھی انہوں نے زور دیا۔ خبر آپ کو دیتے ہیں پی ایس ایکس سے۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں آج بھی تیزی کا رجحان برقرار ہے اور 100 انڈیکس اس وقت 900 پوائنٹس کے اضافے کے بعد 1,56,290 پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ حکومت کی اقتصادی پالیسیز کی بدولت ملک کے معاشی اشاریے مثبت ہوتے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے سرمایہ کاروں کا اعتماد مضبوط ہو رہا ہے۔ کیپٹل مارکیٹ میں زیادہ سے زیادہ سرمایہ کاری دیکھنے میں آ رہی ہے۔ اس کے علاوہ مختلف ممالک کے ساتھ تجارت کے فروغ کے لیے کیے جانے والے معاہدوں سے ملک میں نئی سرمایہ کاری کے مواقع پیدا ہو رہے ہیں۔ پاکستان کا کرپٹو کرنسی میں ابھرتا ہوا عالمی مقام، بھارتی ماہرین بھی مترف نکلے۔ وزیر مملکت کرپٹو اور بلاک چین بلال بن ثاقب نے ہانگ کانگ میں حالیہ بٹ کوائن ایشیا کانفرنس میں پاکستان کی نمائندگی کی۔ قیام کے بعد جنوبی ایشیا پہلا آزاد کرپٹو ریگولیٹری ادارہ بن گیا ہے۔ بلال بن ثاقب کا کہنا ہے کہ پاکستان کرپٹو کرنسی کے ذریعے عالمی سطح پر نئی شناخت بنا رہا ہے۔ بھارتی کرپٹو انفلوئنسر بٹ کوائن والا نے بلال بن ثاقب کی قیادت کی پذیرائی کی۔ ہمیں بھارت میں بھی بلال بن ثاقب جیسے رہنماؤں کی ضرورت ہے۔ کرپٹو کرنسی اور بلاک چین کے ذریعے پاکستان کو عالمی سطح پر اہمیت حاصل ہے۔ خبر دیتے ہیں آپ کو بلوچستان کے ضلع کیچ سے، جہاں بارودی سرنگ کے دھماکے میں کیپٹن سمیت 5 جوان شہید، جبکہ کلیئرنس آپریشن میں فتنۃ الہندوستان کے 5 دہشت گرد مارے گئے۔ ISPR کے مطابق دہشت گردوں نے کیچ کے علاقے شیر بانڈی میں سیکیورٹی فورسز کی گاڑی کو دھماکہ خیز مواد سے نشانہ بنایا۔ دھماکے کے نتیجے میں پاک دھرتی کے 5 بہادر ثبوت جام شہادت نوش کر گئے۔ شہداء میں کیپٹن وقار احمد، نائک عصمت اللہ، لانس نائک جنید احمد، خان محمد اور سپاہی محمد ظہور شامل ہیں۔ سیکیورٹی فورسز کے کلیئرنس آپریشن کے دوران بھارتی حمایت یافتہ نیٹ ورک فتنہ الہندوستان کے 5 دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا گیا، جبکہ علاقے میں ممکنہ طور پر موجودہ دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے آپریشن جاری ہے۔ سیکیورٹی فورسز ملک سے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہیں اور شہداء کی عظیم قربانیاں ان کے عزم کو مزید مضبوط کرتی ہیں۔ گورنر بلوچستان جعفر خان مندوخیل نے کیچ میں سیکیورٹی فورسز کی گاڑی پر دہشت گرد حملے میں کیپٹن وقار احمد کاکڑ، نائک جنید، نائک عصمت، لانس نائک خان محمد، سپاہی ظہور کی شہادت پر گہرے رنج اور دکھ کا اظہار کیا ہے۔
अपने एक बयान में गवर्नर बलूचिस्तान ने कहा कि दहशत गर्दी दरहकीकत दहशत और वहशत पर मबनी एक ज़हनियत का नाम है जिसका मुकम्मल खात्मा लाजमी है। उन्होंने अल्लाह ताला से शोहदा के बुलंदी दर्जात और सोगवार ख़ानदानों के लिए सब्र जमील की दुआ की है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी से पीपल्स पार्टी के मरकजी सेक्रेटरी इतलात नदीम अफजल चंद ने मुलाकात की और मुल्की सियासी सूरत हाल, जमहूरी इदारों के इस्तेहकाम और अवामी मसाइल के हल के हवाले से गुफ्तगू की। गवर्नर ने कहा कि पीपल्स पार्टी ने हमेशा आइन और जमहूरियत की बालादस्ती के लिए कुर्बानियां दी हैं और आज भी इसी मिशन पर कायम है। मुलाकात में हालिया सैलाबी सूरत हाल पर भी गुफ्तगू हुई। दोनों रहनुमाओं ने इस बात पर जोर दिया कि मौजूदा हालात में सियासत को पसे पुश डालकर अवामी मफाद को तरजीह देना वक्त की अहम तरीन ज़रूरत है। सिंध के गवर्नर कामरान खान डिसोरी से चीन के शहर शोजो म्यूनसिपल पीपल्स गवर्नमेंट के मेयर ने मुलाकात की। मुलाकात में दो तरफा ताल्लुकात, वफूद के तबादले और दस्तखत शुदा मुआहिदों पर अमल दरामद पर तबादला ख्याल किया गया। गवर्नर सिंध ने कहा कि सिंध में इंफ्रास्ट्रक्चर, हाईवेज, पानी और तवानाई के शोबों में सरमायाकारी के वसी मौके मौजूद हैं। सनती तरक्की रोजगार के मौके के लिए हुकूमत सरमायाकारों को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर रही है। उन्होंने कहा कि मंजूर शुदा मनसूबों में गैर मुल्की सरमायाकारी से बाहमी ताउन को फ़रोग़ मिलेगा। गवर्नर सिंध की दावत पर शोजू के मेयर ने पाकिस्तान का दौरा करने की दावत कबूल कर ली। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने ओजोन के तहफ़्फ़ुज़ के आलमी दिन के मौके पर अपने पैगाम में कहा है कि ओजोन हमारी माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़ की मुहाफ़िज़ है, इसे बचाना इंसानियत का अहम तरीन फरीज़ा है। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि ओजोन की तबाही का मतलब अमराज, फसलों की बर्बादी और नस्ल नौ के मुस्तकबिल के लिए ख़तरात हैं। मौसमी तब्दीलियों ने बारिश के अंदाज बदल दिए हैं। पंजाब हालिया तबाहकुन सैलाब की शक्ल में खमियाजा भुगत रहा है। उन्होंने कहा कि पहली बार पंजाब के लिए जामे माहौलियाती पॉलिसी थी ताकि ज़मीन आइंदा नस्ल के लिए महफूज रह सके। उन्होंने कहा कि पंजाब हुकूमत ने माहौल दोस्त इलेक्ट्रो बसें मुतारिफ करवाईं जो क्लीन एनर्जी से चलती हैं और आलूदगी कम करती हैं। प्लांट फॉर पाकिस्तान मुहिम के जरिए शजरकारी करके फ़िज़ा को असर नौ सांस लेने के काबिल बनाया जा रहा है। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि पंजाब तेज़ी से ग्रीन एनर्जी, सोलराइजेशन और माहौल दोस्त मंसूबों की जानिब बढ़ रहा है। ओजोन प्रोटेक्शन महज हुकूमत की नहीं, हर शहरी की जिम्मेदारी है। अवाम से अपील है कि अपनी फ़िज़ा, पानी और ज़मीन को आइंदा नस्लों के लिए महफूज बनाने के लिए अपना किरदार अदा करें। वेदर अपडेट में खुश आमदीद। नाज़रीन, वज़ीर आज़म की खुसूसी हिदायत पर NDMA का सैलाब मुतासरा इलाकों में इमदादी ऑपरेशन जारी है। पंजाब के मुतासरा इलाकों के लिए मज़ीद इमदादी सामान और PDMA पंजाब को मुजफ्फरगढ़ के सैलाब मुतासरीन के लिए मज़ीद 5000 खैमे फराहम कर दिए गए हैं। NDMA की जानिब से सक्खर और जलोज़ई से 1100 खैमे मुजफ्फरगढ़ में सैलाब मुतासरीन के लिए भिजवाए गए हैं। NDMA ने पंजाब के सैलाब मुतासरीन के लिए 35,000 खैमे फराहम किए हैं। NDMA तमाम मुतालिका सिविल और अस्करी इदारों के साथ मुकम्मल राबिते में है और जारी इमदादी कार्रवाइयों की हमा वक्त निगरानी कर रहा है। महकमा आपाशी सिंध के मुताबिक आइंदा चंद दिनों में सक्खर और कोटरी बैराज पर पानी में इजाफा जबकि गुड्डू बैराज में पानी की सतह में कमी हो सकती है। सैलाबी पानी से सक्खर, नौशहर फिरोज, जामशोरो, खैरपुर और लाड़काना के कच्चे के मजीद गाँव ज़ेरे आब आ गए हैं। लाड़काना में बुल्हड़ यज्जी के करीब ज़मींदारी बंद टूटने से मकामी आबादी और देहात भी मुतासर हो गए हैं। नौशहर फिरोज़ के कच्चे के इलाके में बंद टूटने से मुतादिद कच्चे के देहात ज़ेरे आब आ गए हैं। सैलाबी इलाकों से लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा रहा है जबकि मेडिकल और रिलीफ कैंप्स भी कायम कर दिए गए हैं। महकमा इत्तलात सिंध की जानिब से दरियाओं और बैराजों में पानी की आमद और अखराज के ताज़ा तरीन आदाद शुमार जारी कर दिए गए हैं। प्रोविंशियल रेन एंड फ्लड इमरजेंसी मॉनिटरिंग सेल के मुताबिक गुड्डू बैराज पर पानी में कमी हुई है। इस वक्त पानी की आमद 6,11,051 जबकि अखराज 5,83,151 क्यूसिक है। सक्खर बैराज पर पानी की आमद 5,71,800, अखराज 5,18,000 क्यूसिक। कोटरी बैराज पर आमद 2,93,000 जबकि अखराज 2,62,000 क्यूसिक रिकॉर्ड किया गया है। पंजनत के मकाम पर पानी के बहाव में कमी के बाद आमद 2,34,755 जबकि अखराज 2,30,855 क्यूसिक रिकॉर्ड किया गया।
वज़ीर तालीम पंजाब राना सिकंदर हयात ने कहा है कि कई रातें जागने की वजह से थकन से चूर हूँ, लेकिन इसके बावजूद तवाना हौसले और अज़्म के साथ सैलाब मुतासरीन की खिदमत के लिए मुसलसल फील्ड में मौजूद हूँ। मुख्तलिफ देहातों में सैलाब मुतासरीन और मीडिया गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि मुल्तान के सैलाब ज़दा इलाकों में कमोबेश 8,000 अफराद के इनखला और आबादकारियों के ऑपरेशन में वो खुद शरीक है और अपनी निगरानी में अलीपुर, जलालपुर और सैदपुर से हज़ारों अफराद का कामयाब इनखला करवाया। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला पंजाब की काबीना कारकीन की फील्ड में मुसलसल मौजूद रहने की वजह से सैलाब मुतासरीन को भी हौसला हुआ है। उन्होंने मज़ीद कहा कि ये लम्हे आवाम के दुख बांटने के हैं। हम मुतासरीन का दुख ख़त्म तो नहीं कर सकते, लेकिन इसमें जितनी कमी कर सकते हैं कर रहे हैं। और जनूबी पंजाब में सैलाब की तबाहकारियां जारी हैं। लाखों अफराद मुतासिर हुए हैं, जबकि रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन दिन रात जारी है। रिपोर्ट करेंगे फरहान मिर्जा। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट के मुताबिक हालिया बदतरीन सैलाब से 16 लाख से जायद अफराद मुतासिर हुए हैं, जिनमें से 14,82,000 को महफूज मुकामात पर मुंतकिल किया जा चुका है। 11 लाख एकड़ से जायद रकबा जेरे आब आ गया है, जबकि तकरीबन 12 लाख एकड़ पर खड़ी फसलें तबाह हुईं। सैलाब में 32 अफराद जान की बाजी हार गए। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ ने गुज़िश्ता रोज़ तहसील अलीपुर के मुतासरा इलाकों का दौरा किया और वहाँ मौजूद रिलीफ इक़दामात का जायज़ा लिया और सैलाब मुतासरीन से मुलाकात में उनको दरपेश मुश्किलात और उनकी बहाली के लिए हर मुमकिन मदद की यकीन दहानी कराई। निज़ाम को बड़े अच्छे तरीके नाल मैनेजमेंट करेंदे पे आवाम दी नकलो मकानी जड़ी है इथों काफ़ी हद तक खाली थी गई है। पानी आ गया, माल मवेशी करते असा मकामी जाते घर खड़ू थे, कोई परेशानी अल्लाह खैर करे। दूसरी जानिब रेस्क्यू 1122 की टीमें तहसील जलालपुर पीरवाला और अलीपुर में सरगर्म हैं। अब तक जलालपुर में 24,000 से जायद अफराद और 4,500 जानवर को महफूज मुकामात पर मुंतकिल किया जा चुका है। मुतासरीन के लिए 471 फ्लड रिलीफ कैंप और 446 मेडिकल कैंप कायम कर दिए गए हैं, जहां खाने पीने का वाफिर जखीरा मौजूद है और अब तक लाखों अफराद को तिब्बी इमदाद फराहम की जा चुकी है। फरहान मिर्जा, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, मुल्तान। दरियाए सतलुज में पानी की सतह कम होने के बावजूद जलालपुर, पीरवाला और गिरदोनवाह में सैलाबी सूरत हाल बरकरार है। राजा बिट्टा बंद टूटने से लोधरा में दोबारा तबाही फैल गई। तफसील अब्दुल्ला डाहा से। दरियाए सतलुज में सैलाबी रेले ने लोधरा और जलालपुर पीरवाला के नवाही इलाकों को शदीद नुकसान पहुंचाया। इम्प्रेस ब्रिज पर पानी की सतह में 1 फुट कमी रिकॉर्ड की गई, लेकिन जमीनी हक़ाइक़ अब भी संगीन है। राजा बुट्टा बंद के टूटने से पानी तेजी के साथ वापस लोधरा की हदूद में दाखिल हो रहा है, जिसने बड़े पैमाने पर खड़ी फसलों को अपनी लपेट में ले लिया है। सैलाबी पानी के बाद सैकड़ों देहात मुतासर हुए, जिनके मकीन अपने माल मवेशी और जरूरी सामान के साथ महफूज मकामात की तरफ नकल मकानी कर रहे हैं। रेस्क्यू टीमें और जिले इंतजामिया मुतासर इलाकों में मौजूद है, ताहम पानी की शिद्दत और मुसलसल बढ़ते हुए खतरात के बायस रिलीफ सरगर्मियों में मजीद मुश्किल हो रही है। सतलुज और दरिया चनाब के पानी ने एक बार फिर लोधरा और जलालपुर पीरवाला के मकीनों को कड़ी आजमाइश में डाल दिया है। ज़राई नुकसानात के साथ साथ इंसानी जिंदगियों के तहफ़्फ़ुज़ की जद्दोजहद भी जारी है। अब्दुल्ला डाहा, PTV न्यूज़, लोधरा। ननकाना साहिब में सैलाब मुतासर इलाकों में मुमकिना वबाओं से बचाव के लिए महकमा सेहत ने हिफाजती इक़दाम शुरू कर दिए हैं। तफसील जानते अपने नुमाइंदे जावेद अहमद मुआविया से, जो इस वक्त सैलाब मुतासर इलाके में एक मेडिकल कैंप में मौजूद हैं। जावेद मुआविया, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, ननकाना साहब में जिली इंतजामिया की तरफ से सैलाब मुतासरीन को तिब्बी सहूलियात की फराहमी का सिलसिला जो है वो जारी है। 30 मुख्तलिफ मकामात पर मेडिकल कैंप लगाए गए हैं, जहां हजारों अफराद को जो है वो तिब्बी सहूलियात की फराहमी का सिलसिला जो है वो जारी है। 30 के करीब हमारी टीम्स, उसके अलावा 12 हमारी क्लिनिक ऑन व्हील्स और एक मरियम नवाज फील्ड हॉस्पिटल भी हमने डिप्लॉय किया हुआ है फ्लड इफेक्टेड लोगों के लिए। अभी तक हम लोग 12,000 के करीब जो हैं वो लोगों को ट्रीटमेंट दे चुके हैं। हमने 2 क्लिनिक ऑन बोट्स जो हैं वो भी हमारी फुली फंक्शनल है, राउंड द क्लॉक जो है वो लोगों को सर्विसेज प्रोवाइड कर रही हैं उन एरियाज़ में जहां हमारा ज़मीनी रास्ता जो है वो मुनक़ता हो चुका है। हमने तकरीबन 15,000 के करीब जो हमारे मॉस्किटो रिपेलेंट्स लोशन थे वो हमने डिस्ट्रीब्यूट किए। जो भी हमारी रिवराइन यूसीज थी उसमें घर घर जाके, डेंगू के लिए जो स्प्रे होती है वो भी हमने घर घर जाके और एरियाज़ में हमने वो भी की है। सैलाब मुतासिरीन को हर मुमकिन तरीके से जो है वो बेहतरीन तिब्बी सहूलियात की फराहमी का सिलसिला जो है वो जारी है और ये जारी रहेगा। जी बहुत शुक्रिया जावेद मुआविया, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे।
तहसील आरिफ वाला में दरियाए सतलुज के मकाम पर पानी में रोज़ाना कमी वाक़ हो रही है। चौधरी काशिफ से ताज़ा तरीन सूरत हाल जानते हैं। जी काशिफ, बताइएगा दरियाए सतलुज की क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, तहसील आरिफवाला में दरिया सतलुज के मुकाम पर पानी के बहाव में रोज़ाना की बुनियाद पर कमी वाक़ हो रही है। इस वक्त पानी का बहाव 65,000 क्यूसेक तक रह गया है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ और वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की बेहतरीन हिकमत अमली पर सरकारी इदारों ने अमल दरामद करते हुए अपने फ़राइज़ अंजाम देने में किसी किस्म की कोई कसर नहीं छोड़ी। महकमा 1122, पंजाब पुलिस, पेट्रोलिंग पुलिस, पैरा फोर्स, महकमा हेल्थ, महकमा रेवेन्यू, महकमा लाइफ स्टॉक सैलाब मुतासरीन के साथ आज भी शाना बिशाना खड़े अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। अब हम आए हैं यहाँ कैंप शोषण के में बैठे हैं। हमारा खुद का भी जो राशन वगैरह है वो गवर्नमेंट दे रही है। अगर बात की जाए सरकारी नुमाइंदों की तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के MNA राना इरादत शरीफ खान, MPA डॉक्टर फ़रख जवेद भी अपने प्यार करने वाले प्यारों सैलाब ज़दगान के साथ तमाम ज़रूरत ज़िंदगी का मुकम्मल ख्याल रखा जा रहा है और ये सिलसिला वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के अहकामात के मुताबिक सैलाब से मुतासरा तमाम अफराद और मवेशियों को उनके घरों तक खैर व आफियत से पहुँचाने तक ना सिर्फ जारी रहेगा बल्कि इन्हें इसी तरह तमाम तर सहूलियात भी फराहम होती रहेंगी। शक्करगढ़ में दरियाए रावी और मुआविन नदी नालों से सैलाबी सूरत हाल से होने वाली तबाहकारियों में असातिज़ा के किरदार के हवाले से सेमिनार का इनेकाद किया गया। इस हवाले से शक्करगढ़ से हमारे नुमाइंदे मोहम्मद रमज़ान की ये रिपोर्ट देखिए। दरियाए रावी और दीगर नदी नाल में भारतीय आबी जहरीत और मूसलाधार बारिश ने शक्करगढ़ के सरहदी इलाकों को बुरी तरह मुतासर किया। कहीं फसलें तबाह हुई तो कहीं जमीनी रास्ते मुनक़ता हुए। स्कूल कॉलेज मकानात सब सैलाब की नजर हो गए मगर उसातिज़ा के हौसले और हिम्मत काम न हुए। जहाँ हुकूमती मशीनरी और रेस्क्यू जैसे अदारे फ़राइज़ की अदायगी में मसरूफ़ रहे वहीं उसातिज़ा ने इंसानी हमदर्दी के जज्बा से सरशार होकर मुतासरीन की इमदाद की और सैलाब ज़दगान में राशन, जानवरों के लिए चारा, बच्चों को तालीम जारी रखने के लिए किताबें, कापियाँ, यूनिफॉर्म तक फराहम किया। किसान जो हमारे कौम हैं ये हमारे हमेशा जब भी कोई मुश्किल वक्त आता है, कोई आफत आती है, कोई मुसीबत आती है तो हमेशा ये कौमी दायरे में शामिल होते हैं। हुकूमत पंजाब और उसातिज़ा अगर इसी तरह सैलाब मुतासरीन के लिए अपनी इमदादी सरगर्मियों का सिलसिला जारी रखते हैं तो इससे न सिर्फ हमारा तालीमी निज़ाम बेहतर होगा बल्कि जो सैलाब मुतासरीन हैं उनकी मुश्किलात में भी वाज़ेह कमी दिखाई देगी। मोहम्मद रमज़ान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, शक्करगढ़। डेरा गाजी खान के कोहे सुलेमान में तेज़ बारिश के बाद आने वाले रूद कोही रेले के साथ सदियों पुराने नायाब सिक्के बरामद हुए हैं जो कबायली अफराद को मिले हैं। तफसील बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे मोहम्मद आसिफ रज़ाक। सबर की वादी में पहाड़ों से उतरने वाला रेला पानी के साथ 2000 साल पुराने सिक्के भी बहा कर ले आया। डिप्टी कमिश्नर डेरा गाजी खान, पॉलिटिकल असिस्टेंट और डायरेक्टर आर्कियोलॉजी के हमरा सिक्के मिलने वाली जगह पर पहुंचे। डिप्टी कमिश्नर ने कहा ये सिक्के मिलने से बैनुल अक़वामी सियाहत की नई राह हमवार हुई है। जो है एक गुडविल है क्योंकि ये इंटरनेशनल एक हमारा असासा है। ना सिर्फ इसमें इंटरनेशनल जिस तरह इदारे हैं जिसमें हमारे इंटरनेशनल यूनेस्को है या और जो इदारे हैं हम उनको भी इंशाल्लाह इधर इनवाइट करेंगे अगर हमें कोई इसमें फर्दर कामयाबी मिलती है और इससे ना सिर्फ ये एरिया डेवलप होगा बल्कि ये जो लोग हैं इंशाल्लाह इनके रोजगार के मौके भी मुयस्सर रहेंगे। मैं अपने सिक्कों में वेमा, देवा कनिष्का के दौर के सिक्के भी शामिल हैं जो 2000 साल पहले के जमाने से ताल्लुक रखते हैं। इराक, ओमान, खरासान समेत वस्ती एशिया के ममालिक के सदियों पुराने सिक्के भी इस बरसाती नाले में दरियाफ्त हुए हैं। से जो है पुरानी चीजें और बर्तन वगैरह निकालें और जिन लोगों ने इस पर साथ दी है मैं सेक्रेटरी साहब को स्पेशल सिफारिश करूंगा डीजी साहब को कि उनको कोई तरीफी असनाद दी जाएं। सदियों पहले मुख्तलिफ बादशाह और तिजारती काफिले इन रास्तों से गुजर कर खरासान, ईरान और अरब जाते थे। महकमा आर्कियोलॉजी अब उन मकामात पर खुदाई करके मजीद कदीमी चीजों को निकालेगा। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद उस्मान खालिद ने पुराने सिक्के निकालने और उन्हें महफूज बनाने में मदद करने वाले मकामी लोगों में तारीफी असनाद और इनामात तकसीम करने का ऐलान किया है। मोहम्मद आसिफ रज़ाक, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, डेरा गाजी खान।
खेलों की खबरों में सबसे पहले बात करते हैं T20 एशिया कप के हवाले से, जिसके 9वें मैच में आज अफगानिस्तान और बांग्लादेश की टीमें मद्दे मुकाबिल होंगी। ग्रुप बी से अबू धाबी में खेला जाने वाला मैच शाम 7:30 बजे से शुरू होगा और PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाया जाएगा। बांग्लादेश ने टूर्नामेंट में अब तक 2 मैच खेले, 1 जीता और 1 हारा है, जबकि अफगानिस्तान ने 1 मैच खेला और इसमें कामयाबी हासिल की। ग्रुप बी में पॉइंट्स टेबल पर अफगानिस्तान 2 पॉइंट्स के साथ दूसरे और बांग्लादेश 2 पॉइंट्स के साथ ही तीसरे नंबर पर मौजूद है। T20 एशिया कप में मुत्तहिदा अरब अमारात ने ओमान को 42 रन से हरा दिया। मुत्तहिदा अरब अमारात की कामयाबी के साथ भारत ने सुपर 4 मरहले के लिए क्वालिफाई कर लिया है। अबू धाबी में खेले गए मैच में मुत्तहिदा अरब अमारात ने पहले बैटिंग करते हुए 20 ओवर्स में 5 विकेटों के नुकसान पर 172 रन बनाए। ओपनर्स आलिशान शरफू और मोहम्मद वसीम ने 19 सेंचुरियां स्कोर की। मोहम्मद वसीम ने 69 रन की इनिंग्स खेली। आलिशान शरफू ने 51 रन बनाए। जवाब में ओमान की टीम 18.4 ओवर्स में 130 रन बनाकर आउट हो गई। जुनैद सिद्दीकी ने 4 विकेटें हासिल की। एशिया कप के तमाम मुकाबले PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं। That's got the legs and the placement to T20 एशिया कप में श्रीलंका ने हांगकांग को 4 विकेटों से हरा दिया। दुबई में खेले गए मैच में हांगकांग ने 20 ओवर्स में 4 विकेटों के नुकसान पर 149 रन बनाए। नजाकत खान नॉट आउट 52 रन, इंशिरात 48 रन के साथ नुमाया रहे। श्रीलंका की जानिब से दुश्मंता चमीरा ने 2 विकेटें हासिल की। जवाब में श्रीलंका ने 150 रन का हदफ 18.5 ओवर्स में 6 विकेटों पर हासिल कर लिया। बैथम निसांका 61 रन के साथ नुमाया रहे। एशिया कप के तमाम मुकाबले देखिए PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त। पाकिस्तान के ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट एथलीट अरशद नदीम वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में शिरकत के लिए टोक्यो पहुंच चुके हैं। अरशद नदीम जेवलिन थ्रो क्वालिफाइंग राउंड में कल नेजा फेंकेंगे, जबकि फाइनल मुकाबला जुमेरात को शेड्यूल है। फाइनल में जगह बनाने के लिए खिलाड़ियों को कम से कम 84.50 मीटर थ्रो करना होगी। अरशद नदीम ने 2023 की वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में शानदार कारकर्दगी दिखाते हुए चांदी का तमगा अपने नाम किया था। अरशद नदीम ने अपने वीडियो पैगाम में कौम से कामयाबी के लिए दुआ की अपील करते हुए कहा कि वो पूरी तैयारी के साथ इवेंट में हिस्सा ले रहे हैं और उम्मीद रखते हैं कि कौम की दुआओं से पाकिस्तान के लिए एक और कामयाबी हासिल करेंगे। इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन ने हॉकी के प्रो लीग सीजन 2025-26 के शेड्यूल का ऐलान कर दिया है। FIH प्रो लीग के अगले सीजन का आगाज 9 दिसंबर से होगा। पाकिस्तान टीम सीजन का पहला राउंड अर्जेंटीना में होम टीम के अलावा नेदरलैंड से मैचेस खेलेगी। शेड्यूल के मुताबिक 10 से 15 फरवरी तक पाकिस्तानी टीम ऑस्ट्रेलिया में, जर्मनी और ऑस्ट्रेलिया से, 13 से 21 जून के दरमियान टीम बेल्जियम में, स्पेन और बेल्जियम से मैचेस खेलेगी। पाकिस्तान टीम 23 से 28 जून तक इंग्लैंड में प्रो लीग का आखिरी राउंड खेलेगी, जिसमें पाकिस्तान मेजबान इंग्लैंड और रिवायती हरीफ भारत से मैच खेलेगी। पाकिस्तान मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स फेडरेशन के ज़रिए एहतमाम लाहौर में IFT फाइट पास 9 का इनेकाद किया गया, जिसमें फाइटर्स ने एक दूसरे पर मुक्कों की बारिश कर दी। इवेंट में मजमूई तौर पर 19 मुकाबले हुए। अहम मुकाबले मेन फाइट में अफगानिस्तान के कोरोश हावी रहे। पाकिस्तान की बिलाल हुसैन को नाकामी का सामना करना पड़ा। पाकिस्तान मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स फेडरेशन के सदर बाबर क़यूम राजा और DG सरदार हसन सादिक के मुताबिक इवेंट का मकसद मुल्कों के ताल्लुकात को मजीद मजबूत करना है। आखिर में कामयाब फाइटर्स को नकद इनाम, मेडल्स और शील्ड से नवाजा गया। नाज़रीन, खेलों की खबरों से इतना ही। अब आपके लिए चलते हैं मेन डेस्क की तरफ और स्पोर्ट्स न्यूज़ के साथ ही बुलेटिन हुआ मुकम्मल। हमें अपनी न्यूज़ टीम के हमरा दीजिए इजाज़त। PTV न्यूज़ पर यहाँ वक्त एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद आप देख सकेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। हमारे साथ रहेगा।